वो एक ज़मानत है इस मुल्क की वफाकियत के लिए। और जो जो प्रोविजंस इलेक्शन कमीशन के हवाले से कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि उन पर अमल दरामद होना चाहिए। बिलखुसूस जो आर्टिकल 224 है वो एक वक्त मुतय्यन करता है कि जब असेंबली डिज़ोल्व हो जाएगी तो उस 224 में जो मुद्दत दी गई है उस मुद्दत के अंदर इंतखाबात होने चाहिए। आज हमारी जो मुलाकात हुई इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से और जो हमने मौक़िफ़ अपनाया वहाँ पे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान नए इलेक्शन की डेट दे और उसके लिए शेड्यूल दे कि कौम में बहुत इज़्तिराब है, बेचैनी है और उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि नए इंतखाबात के लिए डेट दी जाए और उसका शेड्यूल दिया जाए। इलेक्शन कमीशन ने हमारा मौक़िफ़ सुना और उन्होंने कहा कि हम इस पे अपनी मीटिंग्स करेंगे और आपको कन्वे करेंगे। तो हम समझते हैं कि इलेक्शन डेट देना बहुत ज़रूरी है और आइन की जो प्रोविजंस हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए इलेक्शन डेट दी जाए। ये हमारी गुफ्तगू शनीद हुई है और उन्होंने कहा कि हम आपको अपनी मीटिंग के बाद मुत्तला कर देंगे। ये बुनियादी नुक्ता हमारा ये था जिस पे हमारा इसरार भी है, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ भी है कि इंतखाबात आइन की दी हुई मुद्दत के अंदर होने चाहिए। आप भी चाहते हैं कि जो इंतखाबात में वक्त पर हो, तमाम सियासत नहीं चाहती है, मुशावरत भी हुई, मुलाकातें भी हुई, मसला कहाँ पे आ रहा है सर? आखिर इलेक्शन कमीशन कंफ्यूज क्यों है? नहीं, इलेक्शन कमीशन कंफ्यूज क्यों, ये तो सवाल आप उनसे करें कि मैं नहीं मेरी बात सुन लेना कि मैं इलेक्शन कमीशन को रिप्रेजेंट नहीं करता। मैं यहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करता हूँ। हमने अपना मौक़िफ़ उनके सामने रख दिया कि जो आर्टिकल्स आइन के उनके मुताबिक आप इलेक्शन डेट दें। उन्होंने कह दिया कि जी हम इलेक्शन कमीशन बैठ के ये फैसला करेगा और आपको आगाह कर देंगे। शरी रहमान साहब आप बात करें। नहीं हो गई बात, तो बात करने की क्या बात करनी थी? शाह साहब मौजूद थे, क्या उस दिन पीपल्स पार्टी को ये इदराक नहीं था कि हल्का बंदी की वजह से आप इंतखाबात डिले हो सकते हैं? तो उस दिन क्यों मैं अकेला मौजूद नहीं था, पूरे मैं आ जाता हूँ। मैं पहले इसका जवाब दे चुका हूँ। अगर आपने नहीं, हमने डिफ़िकल्टी रिमूव की थी। अगर उस वक्त सीसीआई में 6 लोग मौजूद थे, मैं और नवीद कमर साहब मेंबर्स थे, कायरा साहब भी वहाँ मौजूद थे जो स्पेशल इन्वाइटी थे, और अगर जो अप्रूव हुई है सेंसस उसके अंदर अगर आप देखें तो आर्टिकल 51(5) में जो बंदिश है कि जी अगर सीट्स चेंज होती हैं तो दोबारा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होगी, वो नहीं हुई। हमने तो मुश्किल दूर की थी उसमें, अगर उसको आप इस तरीके से देखें। इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियों के मामले पे अपने खदशात का इजहार किया था कि अगर ये मामला हुआ तो इलेक्शन डिले होंगे, फिर भी पीपल्स पार्टी ने जाके देखिए मैं फिर से रिपीट करता हूँ कि इलेक्शन कमीशन के खदशात हैं तो उनका जवाब वही देंगे कि उनके क्या खदशात थे, क्या जवाब थे। हम आपको बता रहे हैं सेंसस हो गए थे, सेंसस के फाइनल नंबर्स उन्होंने हमें प्रोविंस वाइज दिए। उन प्रोविंस वाइज नंबर्स पे हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की ज़रूरत नहीं थी, तो कोई कदगन नहीं थी इलेक्शन टाइम पे होने की। इलेक्शन कमीशन ये भी कहता है कि एक तरफ ये बताएं अभी जी आप सारे करेंगे। ये बताएं कि 90 दिन का आपका मुतालबा, 90 दिन का पीटीआई का मुतालबा, 90 दिन का बाकी सियासी जमात पार्टी, तो ये तो 4 महीने ले चुके हैं। इसके बाद अगर डिले होता है तो क्या आप इंतखाबी अमल में शामिल होंगे? देखिए नहीं, उसके लिए हमारी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग होगी। जो भी जवाब हमें इलेक्शन कमीशन देगा, हमारी जो कराची में 25 अगस्त को मीटिंग हुई थी उसमें यह फैसला था कि इलेक्शन कमीशन आज की मीटिंग के बाद जो हमें रिस्पॉन्ड करेगा उसको हमारी सीईसी की मीटिंग लाहौर में होगी
اور اس میں ہم فیصلہ کریں گے ہمارا اگلا لائحہ عمل کیا ہوگا. ایک سیکنڈ اسی سوال کے جواب کو تھوڑا کلیریفائی کر دوں میں کہ دیکھیں ہم نے الیکشن کمیشن سے یہ بھی کہا کہ جو ڈیلیمیٹیشن ہے وہ اتنی ایکسٹینسو نہیں ہونی کیونکہ صوبوں کے اندر جو ہے وہ وہی سیٹیں رہنی ہیں جو کہ پہلے تھی. تو آپ کو اتنا ٹائم جو آپ نے الیبریٹ دیا ہے اس کی ضرورت نہیں ہے اور یہ کام جو ہے وہ مختصر عرصے میں بھی ہو سکتا ہے. الیکشن کمیشن نے ہمیں اشور یہ کیا کہ ہم اس بات پہ غور کریں گے اور ہم ہو سکتا ہے کہ ایک نیا ڈیلیمیٹیشن کا ٹائم ٹیبل دیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات انہوں نے کہی کہ ہم اور یہ ویریفائی وہی کریں گے لیکن جو ہمیں ایشورنس دی گئی کہ الیکشن کی تاریخ بھی اس کے بعد عنقریب ہم دے دیں گے. الیکشن کمیشن سیاسی جماعتوں کے اوپر معاملہ ڈال رہا ہے کہ سیاسی جماعتوں نے ایک تو مردم شماری تاخیر سے کی اور دوسرا اس کو نوٹیفائی تاخیر سے کیا اور مطالبہ الیکشن کمیشن سے کر رہے ہیں کہ آپ جلدی انتخابات کریں. ہمارے لیے ممکن نہیں ہے. دیکھیں اس بحث میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ صحیح ہے یا ہم صحیح ہیں. جو ہمارا موقف ہے ہم نے ان کے سامنے بھی رکھ دیا اور آپ کے سامنے بھی. ہٹیں ایک منٹ ایک بات سنیں. ایک جو آپ نے بات بار بار کی ہے جسٹ گیو می لٹل اسپیس جسٹ سانس ادھر آ جائیں. میں یہ صرف کہہ رہی ہوں دیکھیے ابھی بار بار آپ وہی سوال کر رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن پہ ڈال رہے ہیں. ہم نے بالکل الیکشن کمیشن سے آج واضح طور پہ کہا ہے کہ یہ آپ کی اور بہت اچھی میٹنگ ہوئی ہے بہت خوشگوار ماحول میں لیکن ہم نے اپنے جتنے بھی خدشات ہیں ڈیلے کے حوالے سے وہ سامنے رکھے اور کہا کہ آئین ہمارے لیے بالا تر ہے کسی سبسیڈری لیجسلیشن سے. نمبر 1. نمبر 2 ان کی ذمہ داری بنتی ہے جی فوری طور پر وہ ایک شیڈیول اناؤنس کریں کیونکہ ملک میں ابہام نہیں ہونا چاہیے. نمبر 3 ڈیلیمیٹیشن جو حلقہ بندیوں کا اب سامنے وہ رکھ رہے ہیں کہ ایک تو یہ عدالتوں میں بھی موضوع سامنے آ گیا سب جوڈس ہے لیکن وہ بھی حلقہ بندیاں جو ہیں جیسے ابھی یہ 3 باتیں ہوئی ہیں جی اور آگے نیوٹرلٹی کی بات وہ تو ہوتی رہے گی لیکن حلقہ بندیوں کے حوالے سے کہا کہ یہ آئین میں نہیں ہے ترجیح آئین میں 90 دن کی ہے تو ٹائم اس کے اوپر بالا ہو اور وہ پلیز ان سے یہ صرف توقع ہے وہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کراتے ہیں وہ آٹونومس ہیں وہ ایک انہوں نے اپنی حیثیت اور ایک ریپوٹیشن بنائی ہے تو اب وہ مہربانی کر کے ایک الیکشن شیڈیول YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.